मेरे प्यारे बच्चों, आप तमाम बच्चों का जेटी एकेडमी के अंदर स्वागत है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप तमाम बच्चे खैरो आफियत से होंगे। मेरे प्यारे बच्चे, मैं आज आपके 12 क्लास उर्दू सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर 3 और चैप्टर नंबर 4 और चैप्टर नंबर 5 यानी इन तीनों चैप्टर के अंदर जितने भी ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव सवाल आपके बोर्ड के इम्तिहान में किए जाते हैं, बोर्ड के इम्तिहान में पूछे जाते हैं, आज उन्हीं तमाम सवालों को हम सब मिलकर हल करेंगे। तो आइए हम बगैर वक्त को जाय किए हुए सबसे पहले सवाल की तरफ चलते हैं कि इन तीनों चैप्टर के अंदर आपके कौन कौन से ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव पूछा गया है। तो सबसे पहला जो है, भूख तोड़ने की इस्तिलाह क्या है। तीसरा चैप्टर हम लोग पढ़े थे, दूसरा चैप्टर बाज पुराने लफ्ज की नई तहकीक, ये किसकी थी? सैयद सुलेमान नदवी की। सबसे पहला ऑब्जेक्टिव जो है मेरे प्यारे बच्चों, भूख तोड़ने की इस्तिलाह। भूख तोड़ने की इस्तिलाह क्या है? खाना, नाश्ता, रोजा या सहरी? तो भूख तोड़ने की इस्तिलाह क्या मेरे प्यारे बच्चों? नाश्ता। आपका सही ऑप्शन हो गया। फिर दूसरा है, अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं? फुतूर, अफ्तार, सहरी या कलइया? तो मेरे प्यारे बच्चों, अरबी में नाश्ता को फुतूर कहते हैं। और तीसरा है आपका, फुतूर के माने क्या है? फुतूर के माने क्या है? तोड़ने के, खोलने के, बंद करने के या खाने के? तो फुतूर के माने हैं तोड़ने के। आपका सही ऑप्शन हो गया ये, तोड़ने के। और चौथा है, सुर्खी से क्या मुराद है? उन्वान, दिबाचा, मजमून या इब्तिदाई? तो सुर्खी से मुराद है उन्वान। जब हम आपको चैप्टर पढ़ा रहे थे उस वक्त भी इसके बारे में समझाया था कि उन्वान किसे कहते हैं। अब आगे चलते हैं। आपका पांचवा है, अहदी के माने क्या है? काहिल, जाहिल, आकिल या फाजिल? तो अहदी के माने हैं काहिल। और दूसरा लफ्ज अहदी और अहदी में क्या फर्क है, हम सबक के दौरान आप तमाम बच्चे को बताए थे। और छठा जो आपका सवाल है ऑब्जेक्टिव, अहदी के माने क्या है? एक, दवा, 2, 3 या 4? 1, 2, 3, 4। तो अहदी के माने है एक। और आपका सातवां जो ऑब्जेक्टिव है, कली खोलने के माने क्या है? कली खोलने के माने बताए क्या है? ऐब जाहिर करना, ऐब छुपाना, इज्जत देना या इनाम से नवाजना? तो कली खोलने के माने हैं ऐब जाहिर करना। और आठवां ऑब्जेक्टिव जो आपका है, कली फेरने के माने क्या है? ऐब छुपाना या ऐब जाहिर करना या कलक करना या खालिश करना? तो आपका सही ऑप्शन होगा ऐब को छुपाना। और आपका नौवां जो है ऑब्जेक्टिव, शिबली नोमानी की सीरत की किताब सीरतुन नबी को किसने मुकम्मल किया था? अबुल कलाम, अब्दुल हलीम, सैयद सुलेमान नदवी, अल्लामा इकबाल? तो आपका सही ऑप्शन होगा सैयद सुलेमान नदवी ने इसको मुकम्मल किया था। और 10वां ऑब्जेक्टिव आपका है, सैयद सुलेमान नदवी कब पैदा हुए? 22 जुलाई 1882 या 22 नवंबर 1883 या 22 नवंबर 1884 या 22 नवंबर 1885? तो 22 नवंबर 1884 ये आपका सही ऑप्शन हुआ। और 11वां जो ऑब्जेक्टिव है, सैयद सुलेमान नदवी कहां पैदा हुए? पटना में पैदा हुए या गया में पैदा हुए या दसना नालंदा में पैदा हुए या बिहार शरीफ में पैदा हुए? तो सैयद सुलेमान नदवी मेरे प्यारे बच्चों दसना नालंदा में पैदा हुए।
اور 12واں جو آبجیکٹو ہے، سید سلیمان ندوی کے والد کا کیا نام تھا؟ حکیم سید ابو الحسن یا سید نور الحسن یا سید انوار الحسن یا سید حسن؟ تو آپ کا صحیح آپشن ہے حکیم سید ابو الحسن، سید سلیمان ندوی کے والد کا نام تھا۔ اور 13واں آبجیکٹو آپ کا، سید سلیمان ندوی نے کہاں سے عالم کی سند حاصل کی؟ سید سلیمان ندوی نے کہاں سے عالم کی سند حاصل کی؟ دارالعلوم دیوبند، دارالعلوم ندوۃ العلماء، شمس العلوم یا الفلاح؟ تو سید سلیمان ندوی دارالعلوم ندوۃ العلماء سے عالم کی سند حاصل کی۔ اور 14واں آپ کا آبجیکٹو ہے، سید سلیمان ندوی کے ادبی استاد کون تھے؟ مولانا آزاد، عبد الحلیم شرر یا شبلی نعمانی یا مولانا فاروق؟ تو سید سلیمان ندوی کے ادبی استاد کا نام شبلی نعمانی۔ اور آپ کا 15واں آبجیکٹو جو ہے، سید سلیمان ندوی کا انتقال کب ہوا؟ 23 نومبر 1950 یا 23 نومبر 1951 یا 23 نومبر 1952 یا 23 نومبر 1953؟ سید سلیمان ندوی کا انتقال میرے پیارے بچوں میں نے بتایا تھا سبق کے دوران 1953 میں ان کا انتقال ہوا۔ صحیح آپشن آپ کا یہ ہوا۔ اب آگے چلتے ہیں، یہ اس چیپٹر کے اندر آپ کے میرے پیارے بچے اتنے ہی آبجیکٹو پوچھے جاتے ہیں۔ اب آگے اس چیپٹر کے اندر سبجیکٹو میں کون کون سے سوال کیے جاتے ہیں اس کی طرف تھوڑا سا ہم اور آپ نظر کو دوائے، اس کی طرف تھوڑا دیکھیں۔ اب تمام بچوں سے گزارش یہ کرتا ہوں کہ ان تمام چیزوں کو اپنے کاپی پر نوٹ کر کر اور پھر اس کے بعد اس کو یاد کریں گے، انشاءاللہ جلد آپ تمام بچے کو یاد ہو جائے گا۔ یہ سبجیکٹو مختصر ترین سوالات ما جواب۔ آپ کو سبجیکٹو میں پوچھیں گے بھوک توڑنے کی اصطلاح کیا ہے؟ بھوک یعنی کس چیز سے توڑا جاتا ہے؟ تو آپ اس کا جواب لکھیں گے، پوری جواب لکھنا ہے۔ بھوک توڑنے کی اصطلاح ناشتہ ہے۔ دوسرا ہے، سید سلیمان ندوی کتنے زبان کے ماہر تھے؟ تو میں نے سبق کے دوران بتائے تھے کہ سید سلیمان ندوی جو ہے وہ 2 زبان کے ماہر تھے۔ ایک سید سلیمان ندوی 4 زبانوں کے ماہر تھے، عربی، فارسی، اردو اور انگریزی۔ یعنی سید سلیمان ندوی کتنی زبان جانتے تھے؟ 4 زبان جانتے تھے، عربی، فارسی، اردو اور انگریزی۔ تیسرا، عربی میں ناشتہ کو کیا کہتے ہیں؟ آپ تمام بچوں کو میں سبق کے دوران بھی بتایا، ابھی آبجیکٹو میں بھی بتایا، پھر سبجیکٹو میں بھی یہ سوال پوچھا جاتا ہے۔ عربی میں ناشتہ کو فطور کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ عربی میں ناشتہ کو فطور کہتے ہیں۔ آگے، فطور کے معنی کیا ہے؟ میں نے بتا چکا ہوں، فطور کے معنی ہے توڑنے کے۔ لفظ نہار کن 2 زبانوں میں استعمال ہوتا ہے؟ میں سبق کے دوران آپ تمام بچوں کو بتایا تھا، فارسی زبان اور ہندوستانی زبان۔ یعنی لفظ نہار کن 2 زبانوں میں استعمال ہوتا ہے؟ فارسی زبان اور ہندوستانی زبان، ان 2 زبانوں میں لفظ نہار استعمال ہوتا ہے۔ آگے چلتے ہیں، کلی کس زبان کا لفظ ہے اور اس کے معنی کیا ہے؟ سبق کے دوران بتا دیا تھا کہ یہ کلی جو ہے عربی زبان کا ہے اور معنی اس کے رانگا ہے۔ کیا ہے معنی اس کی میرے پیارے بچوں؟ رانگا ہے۔ سرخی سے کیا مراد ہے؟ سبق کے دوران بھی بتائے تھے، آبجیکٹو میں نے بتا دیا، اور سبجیکٹو میں بھی سوال پوچھ رہے ہیں کہ سرخی سے کیا مراد ہے؟ تو سرخی سے مراد ہے عنوان، یعنی جس چیز کے اوپر جو عنوان لگاتے ہیں، مضمون ہو یا کوئی چیز، اسی کو عنوان کہتے ہیں۔ پھر آگے پوچھ رہے ہیں، احدی اور احدی کے فرق کو واضح کیجیے، یعنی ان دونوں لفظ میں کیا فرق ہے؟ تو میں بضابطہ سبق کے اندر آپ کو بالکل اچھے طریقے سے بتا دیے ہیں کہ احدی کے معنی سست ہے اور کاہل کے ہیں، اور احادی کے معنی ہے اکیلا۔ کلی کھولنا اور کلی پھیرنے کے معنی میں کیا فرق ہے؟ بتایا تھا، کلی کھولنے کے معنی کسی کے عیب کو ظاہر کرنا، اور کلی پھیرنے کے معنی ہے کسی کے عیب کو چھپانا۔ کیا ہے میرے پیارے بچوں؟ کلی
کھولنے کے معنی ہے کسی کے عیب کو ظاہر کرنا، اور کلی پھیرنے کے معنی ہے کسی کے عیب کو چھپانا. ٹھیک ہے، یہ آپ کا اس چیپٹر کے اندر اتنا ہی آبجیکٹو اور سبجیکٹو سوال پوچھے جائیں گے. اب تمام بچوں سے گزارش ہے اس کا اسکرین شاٹ کر کر اپنے کاپی پر اس کو ضرور نوٹ کر لے. اب ہم چلتے ہیں چوتھے چیپٹر کے اندر کہ اس چیپٹر کے اندر کتنے آبجیکٹو اور سبجیکٹو سوال پوچھے جاتے ہیں. تو میرے پیارے بچوں، سب سے پہلا جو ہے آپ کا انشائیہ کی صنف کیا ہے؟ نثر ہے یا نعت ہے یا نثر ہے یا قطعہ ہے؟ نظم، نعت، نثر یا قطعہ، یعنی ان چاروں میں سے جو آپ کا صحیح آپشن ہوگا، صحیح آپ کا آپشن ہے نثر. اور پھر دوسرا میں ہے وزیر اعلیٰ کا تعلق کس اصناف سے ہے؟ یعنی کس اصناف کی جمع اصناف کس اصناف سے ہیں؟ انشائیہ، نظم، قصیدہ یا سوانح. تو وزیر اعلیٰ کا تعلق میرے پیارے بچوں انشائیہ سے ہے. آپ کا صحیح آپشن کیا ہوگا؟ انشائیہ. اب آگے دیکھیے تیسرا میں کیا ہے؟ وزیر اعلیٰ کی کتاب کا نام کیا ہے؟ تخلیق عمل، رد عمل، آج کا عمل یا نیک عمل. تو وزیر اعلیٰ کتاب کا نام کیا ہے میرے پیارے بچوں؟ تخلیق عمل. اور چوتھا آبجیکٹو آپ کا ہے وزیر اعلیٰ کی کتاب لفظوں کی چھاگل کیا ہے؟ ادبیات ہے، کلیات ہے، تخلیقات ہے یا کتابیات ہے؟ تو وزیر اعلیٰ کی کتاب لفظوں کی چھاگل کیا ہے میرے پیارے بچوں؟ کلیات آپ کا صحیح آپشن. نمبر 5 میں ہے انشائیہ کس موڈ کی پیداوار ہے؟ شگفتہ، سنجیدہ، غمگین یا اداسی؟ تو انشائیہ جو ہے یہ شگفتہ موڈ کی پیداوار ہے. اور چھٹا میں ہے وزیر اعلیٰ کی پیدائش کب ہوئی؟ 1920، 1921، 1922 یا 1923؟ تو وزیر اعلیٰ کی پیدائش میرے پیارے بچوں تب بتایا تھا میں 1922 میں وزیر اعلیٰ کی پیدائش ہوئی. اب آپ کا 7واں جو آبجیکٹو ہے وزیر اعلیٰ کی پیدائش کہاں ہوئی؟ دہلی میں، لکھنؤ میں، کلکتہ میں یا پاکستان کے سرگودھا میں؟ تو وزیر اعلیٰ کی پیدائش میں تمام بچوں کو چیپٹر کے اندر بتایا تھا کہ پاکستان کے سرگودھا میں ان کی پیدائش ہوئی. اور 8واں آبجیکٹو ہے وزیر اعلیٰ نے کس موضوع پر پی ایچ ڈی کی؟ غزل، نظم، قصیدہ یا طنز و مزاح؟ باضابطہ بتا دیے تھے کہ طنز و مزاح کے اوپر انہوں نے پی ایچ ڈی کیے تھے. اور 9واں آبجیکٹو ہے اقتصاد کے معنی کیا ہے؟ صنعت، حرفت یا زراعت یا ذاتی محنت سے حاصل کرنا؟ تو اقتصاد کے معنی ہے میرے پیارے بچوں ذاتی محنت سے حاصل کرنا. اور 10واں آبجیکٹو علاج کے لغوی معنی کیا ہے؟ پہنچانا، مانگنا، دینا یا بتانا؟ تو علاج کے لغوی معنی ہے پہنچانا. 11ویں میں آبجیکٹو ہے انسان کی آخری ہجرت کون سی ہے؟ کیا ہے 11ویں میرے پیارے بچوں؟ انسان کی آخری ہجرت کون سی ہے؟ ابدی سفر، سفر تجارت یا سفر غیر ممالک یا ان میں سے کوئی نہیں؟ تو انسان کی آخری سفر ہے ابدی سفر. اور 12واں میں ہے احمد جمال پاشا کی پیدائش کب ہوئی؟ 1947، 1928، 1929 یا 1930؟ بتایا تھا کہ احمد جمال پاشا کی پیدائش 1929 میں ہوئی. 13واں آبجیکٹو ہے احمد جمال پاشا کی پیدائش کہاں ہوئی؟ حیدرآباد، الہ آباد، جہان آباد، مراد آباد؟ تو احمد جمال پاشا کی پیدائش الہ آباد میں ہوئی. اور 14واں آبجیکٹو ہے احمد جمال پاشا کے والد کون تھے؟ شجاعت حسین یا شجاعت حسین یا امارت حسین یا نفاست حسین؟ شفاعت حسین، شجاعت حسین، امارت حسین یا نفاست حسین؟ تو ان کے والد کا نام تھا شجاعت حسین. اور 15 میں ہے احمد جمال پاشا کس یونیورسٹی سے ایم اے کیا؟ پٹنہ یونیورسٹی، الہ آباد یونیورسٹی، مغدہ یونیورسٹی یا علی گڑھ
यूनिवर्सिटी, तो अहमद जमाल पाशा अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से MA किए थे। ठीक है, अब आगे चलते हैं। 16वां नंबर पर जो ऑब्जेक्टिव पूछा गया है, हिजरत का ताल्लुक किस सनफ़े अदब से है? इंशाइया से है, या सवाना से है, या कसीदा से है, या हमद से है? तो हिजरत का ताल्लुक इंशाइया से है। 17वां ऑब्जेक्टिव, बंजारों को और किस नाम से जाना जाता है? मुसाफिर, खाना बदोश, मुहाजिर या मुकीम? तो बंजारों को और खाना बदोश के नाम से जाना जाता है। सही ऑप्शन आपका खाना बदोश है। और 18वां ऑब्जेक्टिव, हर मुल्क मुल्क के मास से क्या मुराद है? हर मुल्क मुल्क के मास से क्या मुराद है? हर मुल्क हमारा है, या सब मुल्क, तुम्हारा मुल्क, वालिदैन का मुल्क? तो इसका सही ऑप्शन हर मुल्क हमारा है। 19वां नंबर, इंशाइया हिजरत में कितने मुल्कों का नाम आया है? 1, 2, 3 या 4? तो आपका जो सही ऑप्शन होगा वो 3, यानी इंशाइया में कितने मुल्कों का नाम आया मेरे प्यारे बच्चों? 3 मुल्कों का नाम आया है। और आगे 20वां नंबर पे है, जन्नत से किसे हुक्म सफर हुआ? हजरत आदम को, फरिश्ता को, जिन, या उनमें से कोई नहीं? तो जन्नत से किसको हुक्म सफर हुआ था? हजरत आदम को। 21वां ऑब्जेक्टिव है, वजीर आगा ने महानामा औध पंज कहां से इजरा किया? दिल्ली से, कानपुर से, या लखनऊ से, या पटना से? मैं बता चुका चैप्टर के अंदर बजाबता, लखनऊ से उन्होंने औध पंज का इजरा किया। 22 नंबर पे है, वजीर आगा किस कॉलेज में प्रोफेसर हुए? AM कॉलेज, गया कॉलेज, जाकिया आफाक इस्लामिया कॉलेज सिवान, या वेंस कॉलेज? तो ये प्रोफेसर जाकिया आफाक इस्लामिया कॉलेज में हुए थे। सही ऑप्शन आपका ये हो गया। 23 नंबर पे है, वजीर आगा का इंतकाल कब हुआ? 28 सितंबर 1985, या 28 सितंबर 1986, 28 दिसंबर 1987, या 28 सितंबर 1988? तो इनका इंतकाल हुआ था 28 सितंबर 1987 को। और 24 नंबर पर जो है, मुल्ला नसीरुद्दीन के लतीफे किस नाम से तहरीर किए? किसने तहरीर किए? अहमद जमाल पाशा, गालिब, इकबाल, या हुस्न निजामी? तो इसके लतीफे जो है अहमद जमाल पाशा ने किए थे। और 25वां जो ऑब्जेक्टिव है, रोज अफरीनश के माने क्या है? पैदाइश का दिन, मौत का दिन, शादी का दिन, हिजरत का दिन? तो क्या है मेरे प्यारे बच्चों? रोज अफरीनश के माने पैदाइश का दिन। ये आपका ऑब्जेक्टिव हो गया। आप तमाम बच्चों स्क्रीनशॉट कर अपने अपने कॉपी में नोट कर इसको जरूर याद कीजिए, ताकि आपको इम्तिहान के अंदर रुस्वा ना होना पड़े। आगे चलते हैं कि इस चैप्टर के अंदर आखिर ऑब्जेक्टिव क्या क्या पूछे गए हैं। तो इस चैप्टर के अंदर ऑब्जेक्टिव जो पूछे गए हैं, पहला सवाल, इंशाइया शायरी सनफ है या नसरी? ये बिल्कुल पूछे जाते हैं। तो जवाब में है इंशाइया ये नसरी सनफ है। दूसरा सवाल है, क्या इंशाइया को दूसरे असनाफे अदब से उसका गैर रस्मी तरीक़ाकार मुमय्यज करता है? तो इसका जवाब होगा हाँ, इंशाइया को दूसरे असनाफे अदब से उसका गैर रस्मी तरीक़ाकार मुमय्यज करता है। आगे चलते हैं। आगे, वजीर आगा का ताल्लुक किन अदबी असनाफ से है? 3 के नाम बताए। यानी वजीर आगा का ताल्लुक किन अदबी असनाफ से है, उसमें से 3 का नाम बताना है। तनकीद, इंशाइया और नस्म निगारी। आपके चैप्टर में बसाता लिखा हुआ है। फिर है, क्या इंशाइया निगार का मकसद जिद्दत तराजी है? तो इसका जवाब होगा इंशाइया निगार का मकसद जिद्दत तराजी नहीं है। और फिर है, इंशाइया की इम्तियाजी सूरत किसकी रहने मन्नत है? तो खुशगवार और ताजगी की रहने मिन्नत है। बाज़ाब्ता तौर पर मैं
सबक के अंदर, आपके चैप्टर के अंदर हर एक चीज को बता दी है। चैप्टर को जब देखेंगे तो खुद ब खुद हमको बात समझ में आ जाएगी। वजीर आगा की 3 किताबों के नाम लिखे। उनके उर्दू अदब में तंजो मजा, उर्दू शायरी का मजाज और नज्म जदीद की करबटे, इनकी 3 किताब का नाम है। क्या इंशाया सगुफ्ता मूड की पैदावार है? तो हाँ, इंशाया सगुफ्ता मूड की पैदावार है। फिर क्या इंशाया दूसरे असनाफ से अपने इख्तियार के बाइस इलादा नजर आता है? तो इसका जवाब होगा हाँ, इलादा इंशाया दूसरे अपने इख्तियार के बाइस इलादा नजर आता है। तो ये आपके चैप्टर नंबर 4 का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव हो गया। आप चैप्टर नंबर 5 की तरफ चलते हैं कि उस चैप्टर के अंदर क्या ऑब्जेक्टिव और क्या सब्जेक्टिव पूछे गए हैं। तो सबसे पहले जो हिजरत जो है अहमद जमाल पाशा का, उसके अंदर सबसे पहले जो पूछा गया हिजरत का ताल्लुक किस सनफ़ अदब से है? इंशाया से है, अफसाना से है, खाका से है या खद से है? तो इनका ताल्लुक इंशाया से है। हिजरत किसका इंशाया है? तो इसका सही ऑप्शन होगा हिजरत मुस्तफा हुसैन, अजनम मानपुरी, अहमद जमाल पाशा, मुश्ताक यूसी। तो हिजरत जो है ये अहमद जमाल पाशा की है। और फिर बंजारों को और किस नाम से जाना जाता है? शिकारी, करतबाज, सब्जी फरोश, खाना बदोश। तो आपका सही ऑप्शन होगा बंजारों को और किस नाम से जाना जाता है मेरे प्यारे बच्चों? खाना बदोश के नाम से। ठीक है। फिर हिजरत के मुसन्निफ कौन है? वजीर आगा, ख्वाजा हसन निजामी या अहमद जमाल पाशा या रशीद अहमद सिद्दीकी। तो हिजरत के जो मुसन्निफ है वो है अहमद जमाल पाशा। सही आपका ऑप्शन ये है। जन्नत से किसे हुक्म सफर मिला? हजरत आदम को, हजरत इब्राहिम को, हजरत नूह को या उनमें से किसी को नहीं? तो जन्नत से जो मिला हुक्म सफर वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मिला। इंसान की हिजरत का सिलसिला कहां से शुरू हुआ? यानी इंसान की हिजरत का सिलसिला कहां से शुरू हुआ? मक्का से, मिस्र से, इराक से या जन्नत से? तो इंसान के हिजरत का सिलसिला जो शुरू हुआ मेरे प्यारे बच्चों वो जन्नत से हुआ। बस अब आगे चलते हैं। अब इस चैप्टर के अंदर जो सब्जेक्टिव सवाल पूछे गए हैं, हिजरत का ताल्लुक किस सनफ़े अदब से है? मैंने बता दिया इंशाया से है। बंजारों को आर किस नाम से जाना जाता है? तो बंजारों को खाना बदोश के नाम से जाना जाता है। हर मुल्क मास से क्या मुराद है? उससे मुराद यह है कि सारी जमीन हमारी है। बाद शुमाल और बर्फानी हिसार के माने को वाज़े कीजिए। तो बाद शुमाल के माने हैं उत्तर की हवा और बर्फानी हिसार के माने हैं बर्फ के तूदों का घेरा। सरमाई तातिल गुजरने के लिए कौन महवे सफर होता है? साबरिया की मौसमी मुर्गाबियां ये सरमाई तातिल गुजारने के लिए महवे सफर रहते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों और आगे पूछा गया है किसके मुकाबले में मुहज्जब इंसान माजूर है? खाना बदोश के मुकाबले में मुअज्जब इंसान माजूर है। ये तमाम बात हम आपके चैप्टर के अंदर बता दी है। आप जब चैप्टर पढ़ कर आएंगे और उस वीडियो को देख आएंगे तो खुद ब खुद बात समझ में आ जाएगी। इंशाया हिजरत में कितने मुल्कों का नाम आया है? तो 3 मुल्कों का नाम आया है, अरब, यूरोप और अमेरिका। मगरिब को किसकी अलामत कहा गया है? मगरिब को गुलामी की अलामत कहा गया है। जन्नत से किसे हुक्म सफर हुआ? तो जन्नत से इब्ने आदम को हुक्म सफर हुआ, यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म सफर हुआ। इंसान की आखिरी हिजरत कौन सी है? जवाब में इंसान की जो आखिरी हिजरत है वो है मौत। तो मैं आप तमाम बच्चों से गुजारिश करता हूं कि मेरे प्यारे बच्चे, आपके जितने भी
1 से लेकर 5 तक चैप्टर में ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव बोर्ड के अंदर पूछी जाती हैं, वो मैं बता दिया। और अब तमाम बच्चों से गुजारिश है कि इस तमाम को आप स्क्रीनशॉट कीजिए, अपने कॉपी पर नोट कीजिए और इसको अच्छी तरीके से याद कीजिए, ताकि जो आपके आने वाले 2026 के बोर्ड का इम्तिहान है, उस इम्तिहान के अंदर आपको रुस्वा और जलील ना होना पड़े और आप अच्छे नंबर लाकर अपने खानदान का नाम, वालिदैन का नाम और मुल्क का नाम रोशन करें। आज के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह फिर आप दूसरी वीडियो यानी चैप्टर नंबर 6 जब शुरू करेंगे तो मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम।